नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई ख़ास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अल्लाह ताला के नामों के साथ ख़ास वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के इस नाम के मैं आपके साथ 5 वज़ाइफ जो है वो शेयर करूँगी। मेरा एक वीडियो में मुख्तलिफ मुतअद्दिद वज़ाइफ को जमा करना जो है वो इसी मकसद के तहत है कि लोगों ने कहा कि एक वीडियो में बहुत से वजीफ़े मिल जाएं आपको, क्योंकि आपकी ज़िंदगी से रिलेटेड बहुत से मसले मसाइल होते हैं। एक वीडियो में एक ही वजीफ़ा हो, अगर एक वीडियो में आपको 5-6 वजीफ़े मिल जाएं या 10 वजीफ़े मिल जाएं तो इंशाल्लाह आपके लिए वो ज़्यादा कारआमद साबित होगा। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करी वो अल्लाह ताला का नाम या हय्यू है। या हय्यू या क़य्यूम जो है वो है भी इसमें आज़म में से, क्योंकि या हय्यू या क़य्यूम के बारे में बहुत सी हदीस भी वारिद हुई हैं कि ये इसमें आज़म में से है। या हय्यू जल्ला जलालुहू का मतलब है हमेशा जिंदा रहने वाला, हमेशा जिंदा रहने वाला। इसका वजीफ़ा नंबर 1 जो है वो ये है कि जो कोई रोज़ाना 3 मरतबा या हय्यू या हय्यू या हय्यू 3 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर फूंक मार लेगा, इंशाअल्लाह ताला कभी बीमार नहीं होगा। बीमारी से मुराद यही है कि बीमार इंसान उसी को कहते हैं जो बहुत बड़े अरसे के लिए बीमार हो। बाकी सर में दर्द, नज़ला, ज़ुकाम ये बड़ी बीमारियां नहीं हैं। तो अगर खुदा न ख्वास्ता इन बीमारियों में इस वजीफ़ा के दौरान मुब्तला हो तो परेशान ना हो। इंशाल्लाह ऐसी किसी मुहलिक बीमारी में मुब्तला नहीं होगा जो कि परेशानी का बाइस बने। कभी भी अल्लाह के हुक्म से पूरी ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म से बीमार नहीं होगा अगर रोज़ाना 3 मरतबा या हय्यू पढ़कर अपने ऊपर फूंक मारने का मामूल बनाएगा। तो वजीफ़ा नंबर 2 जो इस इसम के साथ ख़ास है वो ये है कि अगर कोई शख्स इस इसम यानी या हय्यू को चीनी के बर्तन पर मुश्क और गुलाब से लिखकर किसी शीरनी मीठे पानी से धोकर पिए या किसी दूसरे ऐसे शख्स को पिलाए जो कि बीमार हो तो इंशाअल्लाह ताला उसे शिफाए कामिल नसीब होगी। शिफाए कामिल से मुराद मुकम्मल अल्लाह पाक उसको शिफा नसीब फरमाएंगे। क्या करना है, चीनी के बर्तन के ऊपर आपने गुलाब से या मुश्क से, गुलाब से या मुश्क से आपने उसको लिख लेना है और शीरनी यानी मीठे पानी से धोकर आपने पीना है। तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला शिफाए कामिल नसीब फरमाएंगे। वजीफ़ा नंबर 3 जो इस इसम या हय्यू के साथ खास है वो ये है कि जो शख्स ये चाहता है कि उसकी उम्र दराज हो। अक्सर मुझसे मेरी कमेंट में भी मुझसे बहुत सारे लोगों ने कहा कि उम्र दराजी का कोई वजीफ़ा बताएं कि उम्र दराज हो। उम्र दराज आफियत वाली होनी चाहिए और उम्र दराजी का फिर ही फ़ायदा है जब आप तंदुरुस्त हों। तो इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा ऐसा ही है जिसके करने से अल्लाह ताला आपको उम्र दराजी भी नसीब फरमाएंगे और बीमारी भी आपके करीब नहीं आएगी। पूरी ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म से आप बीमार नहीं होंगे। अल्लाह ताला आपकी उम्र भी दराज फरमाएंगे और कुव्वत रूहानिया भी नसीब होगी। ऐसी कुव्वत जो कि रूहानी तौर पर आपको कुव्वत नसीब होगी। जिस्म बेशक चेहरे से आपको जो है वो आपके चेहरे पर वो तासुरात हों बुढ़ापे के, लेकिन आपकी रूहानी तौर पर आपको अल्लाह ताला कुव्वत नसीब फरमाएंगे कि एक ऐसा वजीफ़ा है 1000 मरतबा आपने या हय्यू पढ़ना है। 1000 मरतबा आप पढ़ के अपने ऊपर भी फूंक मार लें और किसी पानी पर, गिलास पर आप पढ़कर उसको पी भी लें अल्लाह के हुक्म से, क्योंकि हमेशा जिंदा रहने वाला या हय्यू का मतलब है। तो अल्लाह ताला उस इंसान को एक तो उसकी उम्र दराज करेंगे, दूसरा इस इसम मुबारक की बरकत से कभी बीमार नहीं पड़ेगा, तीसरा उसको कुव्वत रूहानिया नसीब होगी अल्लाह के हुक्म से। इन बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा वजीफ़ा जो कि अल्लाह ताला के नामों के साथ ख़ास है, आप ज़रूर कीजिए इसको। वजीफ़ा नंबर 4 जो इस इसम या हय्यू के साथ ख़ास है वो ये है कि किसी सख्त हाजत के वक्त अगर कोई शख्स अपने नाम के आदात के मुवाफिक जो है अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़कर एक वक्त मुकर्रर करके या हय्यू या क़य्यूम या अल्लाहु या रहमानु या रहीमु पढ़ ले, अपने नाम की आदात के मुताबिक। नाम के आदात जो हैं
وہ آپ کو مل جائیں گے، نیٹ سے بھی مل جاتے ہیں کہ الف کے جو کتنے عدد ہیں، بے کے کتنے عدد ہیں، جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ٹوٹل 786 اعداد بنتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کے نام کے کتنے اعداد ہیں وہ میں ڈسکرپشن میں آپ کو ہو سکتا ہے ڈسکرپشن میں آپ سے جو ہے وہ شیئر کر دوں، یا پھر اگر نہیں تو اگر ڈسکرپشن میں آپ کو موجود نہ ملے تو آپ اس کو نیٹ سے بھی سرچ کر سکتے ہیں کہ اپنے ناموں کے اعداد کے مطابق آپ اس اسم یا حیو یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم کو آپ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی سخت سے سخت ترین حاجت بھی ہاتھ اٹھاتے ہی اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو پورا فرما دیں گے۔ آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے اور ایک وقت مقرر کر لینا ہے جس پر آپ نے بیٹھ کر یہ اللہ کا اسم یا حیو یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھنا ہے۔ وظیفہ نمبر 5 جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی اس اسم کو 120 مرتبہ کسی کاغذ پر لکھ کر گھر کے دروازے پر لٹکا دے گا تو اس گھر میں جتنے بھی لوگ رہتے ہوں گے اللہ کے حکم سے برے امراض سے محفوظ رہیں گے۔ 120 مرتبہ یا حیو لکھ کر گھر کے دروازے پر لٹکا دیں۔ آج کل بہت سی بیماریاں عام ہوتی جا رہی ہیں، کینسر، کالا یرقان جس کو ہیپاٹائٹس سی بھی کہتے ہیں، اور ایسی بہت سی مہلک بیماریاں، ڈینگی، بہت سی مہلک بیماریاں جو کہ عام ہوتی جا رہی ہیں۔ تو ان سے بچاؤ کے لیے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں کہ آپ 120 مرتبہ یا حیو اللہ تعالیٰ کا نام ہے اس کو لکھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت لکھ کر آپ گھر کے دروازے پر لٹکائیں۔ اس گھر میں رہنے والے تمام افراد اللہ کے حکم سے برے امراض سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ آپ کے ساتھ ایسے وظائف شیئر کروں جو کہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہوں۔ یہ وظائف جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں یہ اللہ والوں نے اپنے زمانہ میں کیا اور اس کو مجرب پایا، اتھینٹک پایا جب انہوں نے کیے، اور انہوں نے مختلف کتابوں میں اس کو ذکر کر دیا، وہاں سے اکٹھا کر کے میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ سیشن، ہماری یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں جو سکون ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں جو سکون ہے، وہ آپ کو پوری دنیا گھومنے پر بھی نہیں ملے گا۔ آپ جس مرضی دربار پر جائیں، جس مرضی در پر جائیں، لیکن جو سکون آپ کو اللہ کے ہاں ملتا ہے وہ کہیں بھی نہیں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ انسان کو دے کر کبھی بھی جتلاتے نہیں ہیں، کوئی پیسہ نہیں لگتا ہے آپ کا یہاں پر۔ آپ پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں، آپ سے ہزاروں پیسے لے لیتے ہیں مگر آپ کے کام بھی نہیں ہوتے۔ آپ یقین مانیے اگر صرف اور صرف اللہ کے دربار میں آئیں، اللہ کے ذکر میں متوجہ ہو کر اللہ سے مانگیں تو میں آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس میں نے جتنے بھی وظیفے شیئر کیے ہیں اس کو انتہائی یقین کے ساتھ کیجیے، دل کے یقین کے ساتھ کیجیے، کامل یقین کے ساتھ کیجیے کہ میں جو وظیفہ جس مقصد کے لیے کرنے جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں وہ اللہ کے حکم سے میرا وہ مقصد ضرور بضرور پورا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگوں کا بھلا ہو سکے، اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کر دیں، پھیلا دیں۔ اور اسی کے ساتھ اجازت ہے، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔